नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त कुछ अहम तरीन ख़बरों पर और वायरल वीडियोस पर कुछ तफसीरें लेकर के हाजिर हुआ हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि जो हमारे काम हो रहे हैं पहाड़ी बस्तियों में लगातार इसका सिलसिला जारी है। नई नई बस्तियों से आने वाली वीडियोस और आपके लिए होने वाली दुआएं सब आपके सामने रख रहे हैं। जिन लोगों ने अभी तक इसमें हिस्सा नहीं लिया है वो ज़रूर हिस्सा लें। नीचे व्हाट्सएप के नंबरात दिए जा रहे हैं, उससे व्हाट्सएप करें, सारी तफसीलात आपको मिल जाएंगी। नाज़रीन गिरामी, ये आज का तीसरा प्राइम टाइम है और ये भी इस वक्त ईरान वर्सेस इसराइल वर्सेस अमेरिका और मिडल ईस्ट में जो कुछ तबाहियाँ जारी हैं उसका तीसरी कुछ वीडियोस जो इस वक्त लगातार आ रहे हैं, अपडेट्स आ रहे हैं, उसके हवाले से इस वक्त कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने रखेंगे। सबसे पहले इस वक्त इसराइल के हार्म्स 900 ड्रोन जो बहुत ही ताकतवर ड्रोन माना जाता है और बताया जा रहा है कि यही ड्रोन जो है वो खामिना ई पर हमला करने के लिए इस्तेमाल में लिया गया था। यानी उन पर जो पूरी तरह से बड़े पैमाने पर बमबारी भी हुई थी और फिर कई ड्रोन को अंदर भेजा गया था। ये इसी तर्ज का एक हार्म्स 900 ड्रोन है, उसकी फुटेज इस वक्त एक शेयर की गई है IRGC की जानिब से, जिसमें जो है बताया जा रहा है कि किस तरह से उनका दिफाई निज़ाम ने यानी एयर डिफेंस सिस्टम ने इसको शॉट किया, इसको जो है निशाना बना करके उसको नीचे गिराया है। तो इस तरह से एक और कामयाबी मिली है, यानी कि ड्रोन लगातार भेज रहा है इसराइल, जो मुख्तलिफ इलाकों में तेहरान के इलाकों में बमबारी कर रहा है, उसको ईरान का डिफेंस सिस्टम जो है पूरी तरह से जो है कामयाबी के साथ नीचे गिरा रहा है। उसकी मिसाल पेश करते हुए इस वीडियो को इस वक्त शेयर किया गया है। दूसरे नाज़रीन गिरामी, जैसा कि कल रात से अभी तक ईरान की जानिब से इसराइल पर होने वाले हमलों में रत्ती बराबर भी जो है वो चूक नहीं हुई है। कंटिन्यूसली जो है वो हमले हो रहे हैं। सबसे पहले ये जो यहूदी इबादत खानों के अंदरूनी सतह पर बंकर्स के अंदर तक जा कर के जो बैलिस्टिक मिसाइल ने तबाही मचाई, वो इसराइली जो है रिपोर्ट्स के मुताबिक तो ये बताया जा रहा है कि उसमें कई लोग ज़ख्मी हुए और 10-15 जो है वो जो हलाक हुए हैं। हकीकत में यहाँ हलाकतों की तादाद बहुत ज़्यादा है। इसराइल इसको छुपा रहा है क्योंकि जिस तरह से तबाही मची है और बैलिस्टिक मिसाइल ने जिस तरह से अंडरग्राउंड जाकर के तबाह किया है, वो जो है बहुत बड़ी तबाही नज़र आ रही है। आप देख लीजिएगा, दूर दूर के घरों की छतें और खिड़कियाँ उड़ गई हैं। तो जाहिर सी बात है कि एक इमारत में 40-50 अफराद तो होते नहीं हैं, एक एक बंकर्स में सैकड़ों लोग जो है छुपे होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि उन तमाम लोगों के हलाकतों के बाद कुछ ही जो है ऑफिशियली रिपोर्ट करने की कोशिशें हो रही हैं। ये कहते हुए इसको जो है इस वक्त शेयर किया जा रहा है। यरूशलेम, बेरशेबा और भी मुतअद्दिद बस्तियों में जैसे मिसाल के तौर पर जो धमाके हुए हैं उसका नज़ारा आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसमें जो है मुमकिन है कि हम तिल अबीब, यरूशलेम, बेरशेबा, ये 3 इसराइल के उस बड़े बड़े सिटीज़ हैं जो इस वक्त इसराइल के बैलिस्टिक मिसाइल के निशाने पर हैं। ये वीडियो नहीं, ये वीडियो इमारात की है। इससे पहले जो वीडियोस दिखा रहे थे, इसके अलावा एक और वीडियो भी है, वो भी दिखाइए। ये और इसके अलावा एक और वीडियो, इस सब के सब बेरशेबा से ताल्लुक़ रखते हैं, यरूशलेम से ताल्लुक़ रखते हैं और तिल अबीब से। और इसमें से अहम तरीन इलाके माने जाने वाले सब दिफाई सिस्टम बताए जा रहे हैं। ये जो आपके सामने नज़र आ रही है, ये केमिकल फैक्ट्री में जब धमाका हुआ, जब वहाँ मिसाइल ने उसको ये किया तो किस तरह से वहाँ लोग भाग रहे हैं। और केमिकल फैक्ट्री में होने वाले धमाके ने तो यहाँ तक बताया है कि कई कई किलोमीटर तक इसकी शुआएं देखी गई और लगातार जो है तबाही इस वक्त पूरे इसराइल में मची हुई है। जबकि ये एक ताज़ा रिपोर्ट है और IRGC यानी कि जो ईरान की डिफेंस सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उन्होंने साफ और वाज़ेह तौर पर कहा है कि अब भी हमने इब्तिदाई दौर के ही मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल किया है। अभी बहुत बड़े बड़े वार हेड वाले जो है मिसाइल को हमने अभी इस्तेमाल में नहीं लाया, लेकिन नेतन्याहू जर्मनी भाग जाने की बात सामने आ रही है,
جب آج ان کے دفتر پر حملے ہوئے ہیں تب یہ آفیشیلی رپورٹ الگ الگ حوالہ جات سے آ رہی ہے. کیا واقعی میں جرمنی بھاگ گیا ہے یا پھر وہ اپنے دفتر میں موجود تھا جب جو ہے میزائل، جو بیلسٹک میزائل اس کے دفتر میں مارا گیا؟ اس کی ساری صحیح اور حقیقی خبر سامنے نہیں آ رہی ہے، کیونکہ اسرائیل کے اندرونی خبریں باہر آتی ہی نہیں ہیں. یا پہلی اس کے لیے سب سے پہلے یہ کہ جو ہے بیرونی کوئی بھی رپورٹ اسرائیل میں نہیں ہوتا، اور دوسری یہ ہے کہ جو الجزیرہ کے کچھ رپورٹر تھے اس کو بھی نکال باہر کر دیا گیا گزشتہ غازہ جنگ کے دوران. تو ظاہر سی بات ہے کہ اندرونی صحیح رپورٹ جو ہے نہیں دی جاتی. دو ہی چیزوں پر اعتبار کیا جا سکتا ہے، وہ اسرائیل کے اندر کے عبرانی زبان کے اخبارات جو جھوٹ دیتے ہیں اور جو وہاں کی حکومت جو ان کو پروستی ہے وہی وہ لوگوں کے سامنے دیتے ہیں. مثال کے طور پر 100 اسرائیلی مرے ہیں تو وہ 10 کی تعداد بتائیں گے، اگر 1000 مرے ہیں تو 100 کی تعداد بتائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جتنی بھی اس وقت اسرائیل کے بیر شعبہ میں ہو یا پھر جو ہے یروشلم میں ہو، تل ابیب میں ہو، ان تمام علاقوں میں جو دھماکے ہو رہے ہیں، جو نقصان ہو رہے ہیں، یہ سارے کے سارے آفیشیلی رپورٹ نہیں ہے اور نہ ہی عبرانی زبان کا کوئی بھی اخبار اس کو جو ہے پیش کر رہا ہے. جتنی بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جو دیکھنے والے اسرائیلی عوام جو آس پاس میں ہیں وہ اپنے اس وقت ٹویٹر ہینڈل میں، انسٹاگرام میں اور ٹک ٹاک میں اس طرح کے جو ہے پیجز میں وہاں کی تباہی کا منظر پیش کر رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب دھماکے ہوتے ہیں تب بھی آفیشیلی رپورٹ اسرائیل سے نہیں آتی، اور جو نقصان ہوتا ہے اس کی بھی رپورٹ نہیں آتی. عبرانی زبانوں پر پوری طرح سے اسرائیل کا کنٹرول ہے حکومت کا، وہ بھی وہی چیز دیتے ہیں جو حکومت بولتی ہے. ایسی صورتحال میں اسرائیل کی جانب سے آنے والی کسی بھی ویڈیوز کو ہم لوگ صرف اسی اعتبار سے اعتبار کر سکتے ہیں کہ وہاں کا لوکل آدمی اس کو شیئر کیا ہو، بصورت دیگر جو ہے اس کے حقائق پر ہم پوری طرح سے تصدیق نہیں کر سکتے. جیسے ہمارا انڈین میڈیا جو ہے جھوٹ پروس رہا ہے، ایسا محسوس کرا رہا ہے کہ ایران وہاں کے عوام کو نشانے پر لیا ہوا ہے، وہاں کے ہوٹلوں کو، یہاں تک کہ جو ہے وہ سب سے بڑی بلڈنگ جو ہے اس کو بھی تباہ کر دیا، آج تک نے بتا دیا. ایسے پاگل لوگوں کی نیوز پر آپ لوگوں کو جو ہے وشواس نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ خود ہمارے ہندوستانی بھائی جو اس وقت دبئی میں ہیں، ہاں حملے ہو رہے ہیں، حملے ان لوگوں پر ہو رہے ہیں جو امریکی فوجی اڈے ہیں، وہ چاہے بحرین میں ہو، وہ چاہے آپ کے قطر میں ہو، کویت میں ہو یا پھر دبئی میں ہو. اس لیے کہ دبئی سب سے زیادہ پینک نظر آ رہا ہے اور بھارت کا میڈیا سب سے زیادہ دبئی کو ٹارگٹ کر رہا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ 100 کروڑ سے زیادہ بھارتی اس وقت جو ہے بھارت وہاں موجود ہے، ان کی ٹی آر پی بڑھ جائے گی اور بھارت میں موجود ان کے رشتہ دار پریشان ہو جائیں گے. ایسے میں ہر چیز دیکھنے کے لیے ٹی وی کی طرف دھمکیں گے، تو ٹی آر پی بڑھانے اور ویورشپ بڑھانے کے لیے دبئی کو لے کر کے جھوٹ پروس رہا ہے بھارت کا میڈیا. صاف اور واضح طور پر آپ یہ بات جان لیں کہ اس وقت ایران جو اٹیک کر رہا ہے کسی بھی عرب ملک پر ہو، وہ عوام پر اٹیک نہیں ہو رہا ہے، وہاں کی حکومت پر اٹیک نہیں ہے. امریکی فوجی اڈے جہاں جہاں ہیں، یا پھر امریکہ کے سفارت خانے جہاں جہاں ہیں، یا پھر ایران کو خفیہ اطلاعات یہ موصول ہوئی ہو، ان کی جو ایجنسی ہوتی ہے جاسوسوں کی، وہ لنک جو بتا رہی ہے کہ یہاں پر امریکی رہ سکتے ہیں، یہاں پر امریکی کے کمانڈرز رہ سکتے ہیں، یہاں پر موساد کے جو ہے جاسوس یہاں پر ہو سکتے ہیں، جب وہ مکمل طور پر اس جگہ کو اپنی جانب سے اور ان کے جاسوسوں کی جانب سے مکمل طور پر تصدیق کر لیتے ہیں، تبھی اس پر اٹیک ہوتا ہے. اس وقت ایران عوام پر اٹیک نہیں کر رہا ہے، یہ بات کو صاف واضح کر لیں. اس لیے کہ اس وقت پورا انٹرنیشنل میڈیا ہو، بھارت کا میڈیا ہو، اس سارے کے سارے میڈیا وہ اس بات کو کوشش کر رہے ہیں کہ پوری کی پوری جنگ ایران اور عرب ممالک کے درمیان میں ہو جائے، اور امریکہ اور اسرائیل سے ہٹ کر کے ایران اور عرب ممالک ایک دوسرے سے نپٹ پڑے اور یہ لوگ وہاں سے نکل جائیں خاموشی سے. یہ کرنے کے لیے پورا کا پورا عالمی میڈیا سازش رچ رہا ہے اور اس کا ساتھ دے رہا ہے بھارت کا مین اسٹریم میڈیا. اس لیے ان تمام چیزوں میں پڑنا نہیں ہے. صاف اور واضح طور پر ایران نے کہا تھا کہ ہمیں نہ جو ہے دبئی کے حکمرانوں سے دشمنی ہے، نہ وہاں کے عوام سے دشمنی ہے، نہ قطر کے عوام سے دشمنی ہے، نہ قطر کے حکمرانوں سے دشمنی ہے، نہ کویت کے حکمرانوں سے دشمنی ہے، نہ وہاں کے عوام سے دشمنی ہے، نہ بحرین کے حکمرانوں سے دشمنی ہے، نہ بحرین کے عوام سے ہے، اور نہ ہی ان کی ترقیات سے ہمیں کوئی دشمنی ہے. ہمیں صرف اور صرف اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہم پر جو حملے کیے جا رہے ہیں وہ اگر قطر کی سرزمین سے استعمال میں لائی جا رہی ہے تو وہ فوجی اڈا ہمارا دشمن ہے. اگر کویت کی سرزمین استعمال میں لائی جا رہی ہے تو وہ فوجی اڈا ہمارا دشمن ہے. اور چاہے کسی کا بھی فوجی اڈا ہو، اگر ایران کی سرزمین کے خلاف
एक भी जो है जंगी तैयारा किसी भी बहरी बेड़े से उड़ान भरता है और वो किसकी फिजा है, किसका जो एयर स्पेस है, किसकी जमीन है देखा जा रहा है और फिर उसको टारगेट किया जा रहा है, उसमें जो है बहरीन। अब देखिए जो है कुवैत की एक वीडियो आ रही है जो उड़ान भरने के चक्कर में कई हेलीकॉप्टर जो जंगी हेलीकॉप्टर हैं वो नीचे गिरे हुए हैं। इनकी तादाद बहुत बड़ी बताई जा रही है और ये मुसद्दिका इत्तिलात हैं। लगभग 10 के करीब जंगी फाइटर तैयारे जिनका ताल्लुक जो है अमेरिका से था, वो अब उसको किसने मारा है, टारगेट किया है, या वो अज़बख़ुद जो है नीचे गिर करके क्रैश हो रहे हैं, इसकी तफसीलात नहीं है। लेकिन बताया जा रहा है कि बहुत बड़ा नुकसान इस वक्त जो है कुवैत को पहुंचा है। इसी तरह आज जो है कतर पर भी ताज़ा हमला हुआ है, बहरीन पर भी ताज़ा हमला हुआ है, जिसमें जो है मुख्तलिफ किस्म के जो है उन पर हमले किए जाने की वीडियो सामने आ रहे हैं और इस सब के सब फौजी अड्डे में। अब देखिए एक तस्वीरें आई हुई वीडियो जो आप देख रहे हैं बहरीन के जो है रिहायशी इलाके की है, जहां पर अवाम डर करके बाहर आ रहे हैं, इसलिए कि आसपास के इलाके ये सब के वो आसपास की रिहायशी मकामी इलाके हैं जो अमरीकी बहरी और बर्री फौजी अड्डों के आसपास में वाक़े हैं। जैसे ही धमाके होते हैं ये लोग जो है फ्लैट छोड़ करके बाहर आकर के नज़ारा करना शुरू कर देते हैं। इसी तरह दुबई से भी एक वीडियो आई हुई है, दुबई की भी वीडियो दिखाई है। दुबई में आज जो है वहाँ पर कुछ अड्डों पर हमला हुआ। दुबई में दरअसल टारगेट इसलिए है कि दुबई में सबसे ज़्यादा मौसाद के जो है लोग होते हैं। मौसाद की जासूसी जो इसराइल की सबसे बड़ी जो है एजेंसी है जासूसी करने वाली, और इसके अलावा जो है CIA इसकी भी सबसे बड़ा हेडक्वार्टर है दुबई में। ये लोग यहीं बैठ करके अपना जो है जाल बिछाते हैं और मुस्लिम कंट्रीज के खिलाफ जो है जासूसी के बड़े बड़े अड्डे कायम किए हुए हैं, जिसकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ईरान को है और ईरान आज उन्हीं बड़े बड़े होटलों को, अब जाहिर सी बात है आज जुमेरा पर, पाम जुमेरा पर एक बहुत बड़ी बिल्डिंग पर हमला किया गया। पाम जुमेरा दुबई का वो पॉश इलाका है जहां सिर्फ आप कोई आदमी बड़ा आदमी जाता है तो सिंगल डे के लिए 50,000 रुपीस जो है उसका किराया सिर्फ आगाज से शुरू होता है। तो जाहिर सी बात है कि एक छोटे से होटल का पर डे 50,000 अगर उसका है तो वहां कितने बड़े लोग आते होंगे। तो इसी तरह के सराउंडिंग में इतने बड़े बड़े, जिसमें यूरोपियन ममालिक के बड़े बड़े कमांडर्स वगैरह यहां आकर के अय्याशी भी करते हैं और इसी अय्याशी के दौरान, रिहाइश के दौरान वो मुस्लिम ममालिक की जासूसी करते हैं, जिसकी इंफॉर्मेशन होती है। जाहिर सी बात है कि अपने अपने मुल्क की अपनी अपनी जासूसी की पूरी जाल है, ईरान की अपनी है। तो उस तरह से जब उनको पता चलता है तो वो टारगेट पर लेकर के हमले करते हैं, जिसको जो है मीडिया ये बता रहा है कि आम आवाम पर ईरान हमला कर रहा है। हकीकत इससे कई कोसों दूर है। सिर्फ और सिर्फ ईरान अपने दुश्मनों के अड्डों को निशाना बना रहा है। और भी बहुत सारी वीडियोस तबाही मचने की मुख्तलिफ अरब इलाकों से सामने आ रही है नाज़रीन गिरामी, वो आप यहाँ पर इस वक्त नज़ारा कर सकते हैं। ये सऊदी अरब के आरामको में जो हमला हुआ उसका फ्रंट से ये आई हुई ताज़ा तस्वीर है, जब उसकी धुएं के बादल जो है आज आसमान को छूते हुए नजर आ रहे। तो मतलब ये है कि मुख्तलिफ अरब ममालिक पर जो इस वक्त हमले हो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि हमले नहीं हो रहे हैं, लेकिन जो निशाने पर लिए जा रहे हैं वो जो है अरब के या जिसके आरामको कंपनी, जाहिर सी बात है कि आरामको में 90 से 80% लोग यूरोपियन ममालिक के लोग कायम है। आरामको के मतलब क्या है? यह है तो सऊदी अरब में जो सबसे बड़ी कंपनी है, बड़े बड़े मसाजिद भी बनाती है, लेकिन यह है यूरोपियन का, यह अमेरिका की कंपनी जो सऊदी अरब के ऑयल को निकालती है, उसको अलग अलग मरहलों से गुजार करके बेचती है। खुद सऊदी अरब भी इनके पास खरीदना पड़ता है। जैसे आपको आराम से समझाऊं कि सऊदी अरब के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो ज़मीन से किसी ऑयल को या फिर पेट्रोल को निकाल करके साफ बना करके वो दूसरे ममालिक को जो है परोस सके। तो यही वजह है कि सऊदी अरब हो या कतर हो या बहरीन हो, जहां पर भी, यहाँ ज़मीन के नीचे तेल तो है, लेकिन तेल को पाक करके उसको जो है इस्तेमाल में लाने के लिए किस तरह से उसको इस्तेमाल में लाया जाए, इन तमाम चीज़ों को अगर आरामको कंपनी वो इस्टेब्लिश्ड हुई है भी अगर यहाँ पर, तो जाहिर सी बात है सऊदी अरब में इसमें काम करने वाले कई फीसद लोग जो है यूरोपियन ममालिक से है। बड़े बड़े ओहदों पर वही लोग हैं, साइंसदान उनके यहीं पर मौजूद हैं। यही वजह है कि इसका असर पूरी दुनिया पर पड़ेगा। ईरान ने जो है आरामको को निशाना बनाया है, ऐसा महसूस कराया जा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन गिरामी एक और वीडियो आई हुई है इमारात से, और ख़ुद जो है टिकटॉक में एक इमाराती ने अलग अंदाज में इसको पेश करने की कोशिश हुई है, और इस कंपनी का नाम भी इस वीडियो में आप देख सकते हैं। वहाँ पर भी जो है एक मिसाइल हमला या ड्रोन हमला हुआ है, जिसमें बहुत बड़ी तबाही मचने की खबरें आ रही हैं।
اس کے علاوہ جو ہے قبرص میں جو ہے یہ سمندر کا یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں. قبرص میں یو کے کا جو ہے ایک سولجرز وہاں موجود تھے, بتایا جا رہا ہے بہت سارے, اس کو جو ہے اس وقت نشانے پر لے کر کے اس کو پوری طرح سے تباہ و برباد کیا گیا ہے. یہ اب یو کے کا فوجی اڈا ہے یا پھر امریکہ کا فوجی اڈا ہے پتہ نہیں چل رہا ہے, لیکن اس کو بھی جو ہے میزائل کے ذریعے سے نشانہ بنا کر تباہ کرنے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں ایران کی جانب سے. اس کے علاوہ ناظرین گرامی ایک اور ویڈیو آئی ہوئی ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کس علاقے کا یا کس ملک کے ایئرپورٹ کی ہے پتہ نہیں چل رہا ہے, لیکن شیئر کرنے والے اس کو جو ہے وضاحت بھی نہیں کی, البتہ محسوس یہی ہو رہا ہے کہ ایئرپورٹ کے قریب میں بڑا دھماکہ ہوا ہے جہاں موجود مسافر ڈر کے مارے بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جبکہ آج کی تازہ رپورٹ کے مطابق, جس کو میں نے مارننگ پرائم ٹائم میں پیش کر دیا ہے, کویت کے ہوائی اڈے پر بھی حملہ ہوا تھا, ایک اور عرب ملک کے ہوائی اڈے کے قریب بھی, تو ظاہر سی باتیں ممکن ہے وہیں کی قریبی ویڈیو ہو سکتی ہے. من جملہ طور پر یہ ہے کہ اس وقت ایران نے تباہی مچائی ہوئی ہے اسرائیل میں اور عرب ممالک کے ان اڈوں پر جہاں پر فوجی بحری بیڑے ہیں یا بری بحری بیڑے ہیں جو بھی ہیں, لیکن جو ہے محسوس یہی کیا جاتا ہے جیسے کہ مارننگ میں بتایا کہ خود جو ہے خامنہ ای کے بیٹے نے مجتبیٰ نے صاف اور واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ہم 100 سے زیادہ اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر چکے ہیں اور کئی سینکڑوں میزائل داغ چکے ہیں, ابھی 1,500 میزائل تیار ہیں جو اسرائیل کی جانب داغنے کے لیے منتظر ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ خامنہ ای کے شہادت کے بعد ایران خاموش نہیں بیٹھنے والا ہے اور وہ لگاتار جو ہے ان پر حملے کرنے والا ہے. مرکزی وزیر داخلہ 28 فروری کو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای کے قتل اور اس کے بعد ہوئے امریکی اسرائیل حملوں کے مد نظر تمام ریاستوں یعنی بھارت کے وزیر داخلہ نے مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو ہائی الرٹ پر رہنے کی ہدایت دی ہے. آپ جانتے ہیں آج کشمیر میں بھی پورا بند چل رہا ہے, وہاں بہت زیادہ احتجاج ہوئے تھے کل خامنہ ای کی شہادت کے بعد. وزارت نے امن و امان کی صورتحال بگڑنے کے امکان کے پیش نظر تمام سیکورٹی ایجنسیوں کو انتہائی الرٹ پر رہنے کا حکم جاری کیا ہے. خامنہ ای کی ہلاکت پر روس اور چین کا بھی سخت رد عمل سامنے آیا ہے اور انہوں نے جو ہے بیان بھی جاری کیا ہے. خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوتن نے اس قتل کو انسانی اخلاقیات اور بین الاقوامی قانون کے تمام اصولوں کے قابل مذمت خلاف ورزی قرار دیا. کرملن کی جانب سے جاری اور ایرانی صدر مسعود پشنگیان کے نام خط میں پوتن نے خامنہ ای کی ہلاکت پر اپنی گہری تعزیت کا اظہار کیا ہے. اسی طرح کا جو اظہار چین کے صدر کی جانب سے بھی آ گئی ہے. ادھر ایران میں عبوری قیادت کونسل قائم ہو چکی ہے, آیت اللہ علی رضا اعرافی فقیہ مقرر ہو چکے ہیں. جی ہاں, ایران میں سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای کی شہادت کے بعد پیدا ہونے والے غیر معمولی صورتحال کے پیش نظر ملک کا نظم و نسق سنبھالنے کے لیے عبوری قیادت کونسل تشکیل دے دی گئی ہے. ایرانی میڈیا کے مطابق آیت اللہ علی رضا اعرافی کو قیادت کونسل کا فقیہ مقرر کیا گیا جو عارضی طور پر سپریم لیڈر کے فرائض انجام دیں گے. یعنی باقاعدہ جب تک اگلے جو ہے سپریم لیڈر کو جو ہے نہیں چن لیا جاتا تب تک یہی شخصیت پوری کی پوری جنگ کی نگرانی کریں گے اور یہی جو ہے فیصلے لیں گے. ادھر خامنہ ای کی شہادت کے بعد صدر پزشکیان کا پہلا بیان سامنے آیا اور انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کو وارننگ جاری کر دی. جی ہاں, انہوں نے کہا ہے اپنے تعزیتی اور پالیسی بیان میں کہ جو ہے مسلمانوں کے خلاف اعلان جنگ کے مترادف ہے خامنہ ای کا یعنی سپریم لیڈر کا شہادت. انہوں نے واضح کیا کہ اس تاریخی جرم کے ذمہ دار اس کا حکم دینے والوں سے انصاف اور انتقام لینا اسلامی جمہوریہ ایران کا جائز حق اور فرض ہے اور ایران اس فرض کی ادائیگی کے لیے ہر ممکن اقدام کرے گا. پھر اس کے بعد سے ہی ناظرین گرامی آج لگاتار اسرائیل کی جانب بڑے پیمانے پر حملے شروع ہوئے تھے. ناظرین مجھے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.